आऊंगा फिर ही सुबह तो गालियां बकने का दिल बोलता है मेरा, मुझे कोई परवाह नहीं है भाई आप लोग इसका क्या रिएक्शन ले। ये ऐसे खबीसों के लिए मेरे पास गाली नहीं है। तुम कमेंट्स करते रहो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं पड़ता। इंटरनेट पे डालना वीडियो और उसी गाली के साथ डालना, और बावड़ो तुम कमेंट्स करना गाली शाह बाबा, गाली वाले बाबा, तुम गाली के लायक हो। और ये सुनो, ये भी सुन्नत है। क्या है? सुन्नत है। रसूलुल्लाह का एक गुस्ताख था वलीद इब्न मुगीरा, और जब उसने हुजूर को कह दिया मजनून है, जाओ खोलो सूरह कलम आयत नंबर 14 देख लो, 10 से 14 आयतें आई उसके बारे में। ये 10 है अल्लाह ने गिनाया, और 10वां आयत गिनाया उतिल्लिम बिज़ालिका ज़नीम, ये हरामी है, इसकी असल में खता है। कुरान हरामी बोल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक साहब ने सूरह कलम की एक आयत में मौजूद एक लफ्ज़ ज़नीम का तर्जमा हरामी से किया। एक बात तो ये हुई कि ज़नीम का तर्जमा हरामी होता है। अच्छा, फिर इस लफ्ज़ को सामने रख करके ये मसला मुस्तंबत किया कि मुखालिफ को हरामी कहना ये जायज़ है, या इसी तरीके से लफ्ज़ हरामी एक गाली है, लिहाजा मुखालिफ को बुरी बुरी गालियाँ दी जा सकती हैं। इसलिए कि माअज़ल्लाह क़ुरान में ये लफ्ज़ मौजूद है और क़ुरान अल्लाह का कलाम है, तो साबित ये हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने गाली दी है, और जब उसने गाली दी है तो हम क्यों ना अपने मुखालिफ को गाली दें। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। ये उन साहब का आयत करीमा के उस लफ्ज़ से ज़नीम से इस्तिदलाल है। आइए ज़रा लफ्ज़ ज़नीम की हकीकत देख लेते हैं। ज़नुमा यज़नुमु ज़नामतन, जैसे करुमा यकरुमु करामतन, बाबे करोमा से, ये सलासी मुजर्रद का 5वां बाब है। तो जैसे करुमा यकरुमु करामतन फ़हुव करीम, ऐसे ज़नुमा यज़नुमु ज़नामतन फ़हुव ज़नीम, बाब करोमा से। ज़नमा का मतलब होता है कि ऊँट का या बकरी का कान काट लिया जाए, इस तरह के कान ऐसे लटक जाए, तो कान के लटक जाने की वजह से वो दूरी से पहचान लिया जाता है, या इसी तरीके से वो बकरी या ऊँट मारूफ हो जाता है, पहचान लिया जाता है। तो ज़नीम का तर्जमा अरबी में होगा कि काना ज़ालिका फ़ी गायतिल लूम, ज़नीम वो है जिसकी बहुत ज़्यादा मलामत की गई। मलामत का मतलब होता है कि अरे भाई तूने ऐसा क्यों किया। मलामत का मतलब हर कोई आदमी जानता है, मलामत करना, उसको रुसवा करना, मलामत करना, ये ज़नीम का तर्जुमा है। काना ज़ालिका फ़ी गायतिल लुम, यानी इंतहाई मलामत में होना, यानी उसकी बहुत ज़्यादा मलामत की गई हो, ये उसका हकीकी तर्जुमा है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने वलीद इब्न मुगीरा की, जैसा कि मुफस्सिरीन ने ये कहा है कि इन आयात में जो औसाफ बयान हुए हैं वलीद इब्न मुगीरा के हैं, उनमें से एक वस्फ ज़नीम का है। तो ज़नीम का मतलब हरामी तो बिल्कुल नहीं होगा, इसलिए कि लफ्ज़ इसकी इजाज़त नहीं देता, इसलिए कि ज़नुमा यज़नुमु ज़नामतन फ़हुव ज़नीमुन, ज़नुमा यज़नुमु का मतलब होता है काना
فی غایت اللوم جس کی بہت زیادہ ملامت کی گئی ہو. اب جب لغوی ترجمہ یہ ہے کہ جس کی بہت زیادہ ملامت کی گئی ہو تو وہ قابل ملامت ہے تو ترجمہ یہی کیا جائے. حرامی کا لفظ حرامی ترجمہ کیسے ہوا اس کو کہنے والا پہلے لغت سے ثابت کرے اور جب یہ معنی موجود ہے جو لغت میں موجود ہے تو اس کو چھوڑ کر کے ایسا معنی لینا جو اس لفظ سے ثابت نہیں ہوتا اس کو ثابت کر کے بتائے. اچھا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالی نے کسی آدمی کے بارے میں کوئی ایسا وصف استعمال ایسے وصف سے متصف کیا ہے تو کیا ہم کو اجازت ہے کہ ان اوصاف کو دوسرے آدمی کے لیے مخالف کے لیے استعمال کریں؟ جیسے اللہ تبارک و تعالی نے مناع للخیر وہی کہا ہے تو کسی آدمی کو آپ بلا وجہ کہہ دیں مناع للخیر. اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے بعض لوگوں کو کہا افاق ہیں، وہ جھوٹے ہیں، افطرا پرداز ہیں، تو یہ بھی افاق یہ بھی ایک طریقے کی گالی ہے. تو آپ بلا وجہ کسی کو افاق کہیں، آپ بلا وجہ کسی کو حسین کہیں، آپ بلا وجہ کسی کو کسی وصف سے متصف کریں تو یہ تو بہتان ہوا نا. اس لیے کہ ایک آدمی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، ایک آدمی اپنے بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جانتے ہو غیبت کیا ہے؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول غیبت وہ ہے کہ اللہ کے رسول اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ غیبت وہ ہے کہ کوئی آدمی کسی آدمی کے پیٹھ پیچھے اس شخص کے بارے میں ایسی بات کہے کہ اگر وہ سن لے تو اسے برا لگے، اس کو غیبت ہے. کہا کہ اللہ کے رسول اگر وہ وصف اس کے اندر موجود ہو، اگر وہ وصف اس کے اندر موجود ہو تو کہا کہ اگر وہ وصف اس کے اندر موجود ہو تو غیبت ہے ہی، اور اگر وہ وصف اس کے اندر موجود نہیں ہے تو یہ تو بہتان ہے. تو اگر یہ آدمی اپنے مخالف کو یہ کہہ کر کے متصف اس کو زنیم سے کر رہا ہے کہ زنیم کا معنی حرامی، تو پہلے یہ ثابت کرے کہ وہ آدمی دراصل حرامی ہے کہ نہیں. اس وصف کو متصف اس سے متصف کرنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ آدمی حقیقت کی روشنی میں یہ بات کہہ رہا ہو. تو اس کو کیسے معلوم ہوا کہ وہ آدمی حرامی ہے جس کو اس وصف سے متصف کر رہا ہے؟ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بات کہے تو عالم الغیب اس کو سب معلوم ہے کہ کون کیا ہے. لیکن اس مولوی کو اجازت کیسے ملی کہ بغیر کسی دلیل کے کسی کو اس وصف کے ساتھ متصف کر سکے؟ عداوت مجھ سے کیوں اتنی، میں تو قرآن کا داعی